मुज़ाकरात की कोशिश, तशद्दुद से बाज रहने की अपील, अवामी अमलाक को नुकसान न पहुँचाने का मशवरा। TLP ने नहीं माना। इंतजामिया और पुलिस ने सब्र तहम्मुल से बात की, लेकिन क़यादत ने हजूम को तशद्दुद पर उकसाया। पुलिस ज़राए के मुताबिक हजूम ने पथराव किया, पेट्रोल बमों का इस्तेमाल किया, आहीनी डंडों से हमले किए। एक पुलिस एहलकार शहीद। तसादुम में TLP के 3 कारकुन और 1 राहगीर जान से गया। मुतशद्दिद मुजाहिरीन अवामी अमलाक को महफूज रखने के लिए पुलिस ने आंसू गैस की शेलिंग और लाठीचार्ज किया। मुतादिद मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया गया। साद रिजवी समेत मुजाहिरीन की आला क़यादत कारकुनों को छोड़कर फरार हो गई। नामुंतखब वज़ीर आला से खलफ लेने के लिए दरख्वास्त। पेशावर हाई कोर्ट का गवर्नर की दस्तयाबी मालूम करने का हुक्म। दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस SM अतीक शाह ने समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। अदालत की जानिब से हुक्म दिया गया कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल नामुंतखब वज़ीर आला से हल्फ लेने के लिए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की दस्तयाबी मालूम करें। एडिशनल अटॉर्नी जनरल आज 1 बजे से पहले अदालत को आगाह करें। असेंबली मिली है, 90 अरकान की वाज़ेह अक्सरियत से वज़ीर आला मुंतखब हो चुका है। अली अमीन साहब तस्दीक कर चुके हैं अपने इस्तीफ़े की, तो कोई इशू है नहीं। इसके बाद अगर आगे कोई भी रखना पड़ता है तो ये सरासर आइन और कानून के खिलाफ एक बगावत होगी। अदालत से अच्छे की उम्मीद है, देखते हैं गवर्नर क्या मौक़िफ़ अपनाते हैं। अब तो कोई इशू है ही नहीं। 90 वोट लेकर वज़ीर आला मुंतखब हो गए। सलमान अकरम राजा की मीडिया से गुफ्तगू, कहते हैं अब इसके बाद कोई रुकावट डालता है तो ये सरासर आइन और कानून की खिलाफ वर्जी होगी। JUI ने खैबर पख्तूनख्वा के नए वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का इंतखाब चैलेंज कर दिया। पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर। मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि वज़ीर आला का इस्तीफ़ा अभी मंजूर नहीं हुआ, कैसे दूसरे वज़ीर आला का इंतखाब हो सकता है। गवर्नर ने वज़ीर आला को अली बिन गंडापुर को 15 अक्टूबर को इस्तीफ़े की तस्दीक के लिए पेश होने की हिदायत की है। अदालत नए वज़ीर आला के इंतखाब को गैर कानूनी करार दे। दरख्वास्त में इस्तदा। इसराइल और हमास के दरमियान कैदियों और यरगमालियों का तबादला मुकम्मल। इसराइल के 20 जिंदा यरगमाली रिहा, 4 मग़वियों की लाशें भी इसराइल के हवाले कर दी गई। इसराइली जेलों से तकरीबन 2000 फ़लस्तीनियों को रिहाई मिली। फ़लस्तीनी कैदियों के साथ होने वाली गैर इंसानी सलूक की कहानियाँ भी मंजर आम पर आ गई। फ़लस्तीनी कैदी ने बताया कि उन्हें कैद खानों में नहीं बल्कि ज़िबा खानों में रखा गया। जिस्मानी ज़हनी तशद्दुद के साथ साथ भूख को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया गया। कमाल अदवान अस्पताल के डायरेक्टर हस्साम अबू सफिया को रिहाई न मिली। फ़लस्तीनियों पर इस्राइली दहशतगर्दी का सिलसिला थम गया। आलमी कोशिशों से जंगबंदी मुआहदे पर दस्तखत हो गए। मिस्र के शहर शर्म उल शेख में बैनुल अक़वामी सरबराही इजलास। अमरीका, तुर्किया, मिस्र, कतर ने गजा अमन मुआहदे पर दस्तखत किए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत 20 से ज़ायद आलमी रहनुमाओं की शिरकत। अमरीकी सदर ने कहा कि आज गजा के अवाम के लिए तारीखी दिन है। दोस्त मुल्कों के ताउन से मुमकिन होने वाला मुआहदा अमन और तरक्की की नवीद लाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अपने पसंदीदा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। मिस्री सदर अब्दुल फताह अल सीसी का कहना था कि गजा अमन मुआहदा बड़ी कामयाबी, तारीखी और फ़लस्तीनी अवाम के लिए उम्मीद की किरण है। अमरीकी सदर मैन ऑफ पीस अमन के हकीकी अलंबरदार शहबाज शरीफ के नोबेल इनाम देने की दरख्वास्त। वज़ीर आज़म का कहना था कि अमन के हुसूल के हवाले से आज तारीख़ी दिन सख्त मेहनत के बाद कामयाबी मिली। मुआहदे से लाखों जानें महफूज हुई हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया में अमन के लिए दिन रात काम किया। उनकी ये खिदमात काबिल सताइश हैं। इनकी बदौलत जनूबी एशिया में अमन मुमकिन हुआ। शर्म उल शेख में गहमा गहमी, आलमी रहनुमाओं में मुलाकातें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर में गर्म जोशी से मुसाफा। दोनों के दरमियान खुशगवार जुमलों का तबादला। गजा अमन मुआहदे पर इत्मीनान का इजहार। डोनाल्ड ट्रंप से मिस्री, तुर्किया, फ्रांस, इंडोनेशियन सदर और कतरी अमीर भी मिले। अमरीकी सदर ने कहा गजा से मुतालिक दूसरे मरहले के मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की आलमी रहनुमाओं के साथ खुसूसी बैठकें। बहरीन के फरमारवा शाह हमद बिन ईसा अल खलीफा और फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास से गुफ्तगू में गजा जंगबंदी पर इज़हार इत्मीनान। कतरी अमीर, सऊदी वज़ीर ख़ारजा, इंडोनेशियन सदर और जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मिर्ज़ आज़री, सदर इल्हाम अलियोव और आर्मीनी वज़ीर आज़म से भी मुलाकातें। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतरेस से ख़ित्ते में अमन के लिए तबादला ख़याल।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات، وزیر خارجہ ترک ہم منصب حاکان فدان سے بھی ملے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ملاقات شرم الشیخ میں غزہ پیس سمٹ کے موقع پر ہوئی۔ اسحاق ڈار نے امریکہ اور ترکیہ کے امن کردار پر تشکر کا اظہار کیا۔ نائب وزیر اعظم نے خطے میں دیرپا امن و استحکام پر زور دیا۔ اپنے داخلی معاملات پر کسی بیرونی مشورے کی ضرورت نہیں، افغان حکام بے بنیاد بیانات اور پراپیگنڈے سے گریز کریں، پاکستان کا طالبان حکومت کو سخت پیغام۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کابل حکام دوحہ معاہدے کے وعدے پورے کریں اور اپنی سرزمین کسی ملک کے خلاف استعمال نہ ہونے دیں۔ اسلام آباد اپنے داخلی امور میں مداخلت برداشت نہیں کرے گا۔ بھارت خطے میں ریاستی دہشت گردی کا سب سے بڑا سرپرست ہے۔ بھارت کا لدم ٹی ٹی پی، بی ایل اے اور مجید بریگیڈ جیسے گروہوں کی مدد میں ملوث ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کمیٹی میں پاکستانی نمائندے آصف خان کا بھارت کو کرارا جواب، کہا بھارت کا غیر ذمہ دارانہ رویہ علاقائی امن و استحکام کے لیے شدید خطرہ ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں عالمی مالیاتی اداروں، امریکی حکام اور بزنس رہنماؤں سے اہم ملاقاتیں۔ ریکورڈک منصوبے کے مالیاتی معاملات جلد طے کرنے پر اتفاق۔ آئی ایف سی کے اسلام آباد دفتر کے قیام کا خیر مقدم۔ امریکی کمپنیوں کو توانائی، معدنیات، زراعت اور آئی ٹی شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ حکومت کا معیشت کے استحکام اور نجی شعبے کو ریلیف دینے کے عزم کا اعادہ۔ آذربائیجان اور ترکیہ کے اسپیکرز کی مزار اقبال پر حاضری، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان بھی وفد کے ہمراہ موجود، مزار پر پھول چڑھائے۔ مہمان اسپیکرز نے علامہ اقبال کی فکری خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔ لاہور ٹیسٹ کا تیسرا دن، جنوبی افریقہ کی ٹیم پہلی اننگز میں 269 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئی۔ پاکستان کو پہلی اننگز میں 109 رنز کی برتری حاصل۔ ٹونی ڈیزورزی کی سنچری، 162 گیندوں پر 100 رنز مکمل کیے، 104 رنز کی اننگز کھیلی۔ نعمان علی نے 6 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی، ساجد خان نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ کراچی میں جرائم پیشہ عناصر سرگرم، نیو کراچی شفیق موڑ کے قریب فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، دوسرا زخمی۔ مقتول کی شناخت 60 سالہ اعجاز، زخمی کی شناخت حماد کے نام سے ہوئی۔ یونیورسٹی روڈ پر موسمیات کے قریب فائرنگ سے ایک شخص زخمی۔ ماڑی پور روڈ نامعلوم تیز رفتار گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق، شناخت حبیب کے نام سے ہوئی۔ لاش اسپتال منتقل کر دی گئی۔ لاہور میں جائیداد کے تنازع پر برادر نسبتی کو قتل کرنے والا ملزم بری، لاہور ہائی کورٹ نے ملزم کی سزائے موت کو کالعدم قرار دے دیا۔ ملزم کی اپیل منظور، تھانہ رجانہ ٹوبہ ٹیک سنگھ پولیس نے ملزم کے خلاف قتل کا مقدمہ 2021 میں درج کیا۔ سمندری کیبل میں خرابی، مرمتی کام کا آغاز ہو گیا۔ ترجمان پی ٹی سی ایل کے مطابق انٹرنیٹ سروس متاثر، سست رویہ، جزوی تعطل کا سامنا بھی ہو سکتا ہے۔ اپنے بچوں کو پولیو ویکسین پلائیں، عمر بھر کی معذوری سے بچائیں۔ ملک بھر میں انسداد پولیو مہم جاری، 4 کروڑ 54 لاکھ بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف مقرر۔ سندھ کی 1400 یونین کاؤنسلز کے 1 کروڑ 6 لاکھ بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف۔ وزیر اعلیٰ سندھ اور آصفہ بھٹو کے والدین سے بچوں کو ویکسین پلانے کی اپیل۔ انسداد پولیو مہم 19 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ سندھ میں طلبہ کے لیے نیا گریڈنگ سسٹم تیار، محکمہ یونیورسٹی اینڈ بورڈز نے اسٹرکچر تیار کر لیا۔ 9ویں سے 12ویں تک نیا گریڈنگ سسٹم متعارف، کل نمبرز اور پرسنٹیج کے بجائے گریڈ میں رزلٹ دیا جائے گا۔ پاسنگ مارکس 33% سے بڑھا کر 40% کر دیے گئے، 50 سے 59% پر ڈی گریڈ، 60 سے 69% پر سی گریڈ، 70 سے 74% پر بی گریڈ کر دیا جائے گا، 75 سے 79 بی پلس، 80 سے 84 بی پلس پلس، 95 سے 89 اے گریڈ، 90 سے 94 اے پلس، جبکہ 95 سے 100% حاصل کرنے والوں کو اے پلس پلس دیا جائے گا۔
पाकिस्तानी ख्वाजा सरा नायाब अली यूएन के खुसूसी एलची बराए मुहाफ़िज़ीन इंसानी हुकूक नामजद। पहली बार किसी ख्वाजा सरा को आलमी सतह के ओहदे के लिए नामजद किया गया। नायाब अली हॉवर्ड यूनिवर्सिटी के कार रयान सेंटर बराए इंसानी हुकूक में ग्लोबल ह्यूमन राइट्स फेलो तैनात हैं। सुल्तान ऑफ जौहर हॉकी कप में आज रिवायती हरीफ आमने सामने आएंगे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान हॉकी मैच शाम 5:35 पर शुरू होगा। पाकिस्तान ने पहले मैच में मलेशिया को 7-2 से शिकस्त दी। दूसरे मैच में इंग्लैंड ने पाकिस्तान को 5-1 से ज़ेर किया।